हालेलुया। यीशु मसीह के लिए फिर से जोरदार तालियां बजाएंगे। हालेलुया, हालेलुया। अपने साथ वाले से बोलो कि मेरा खुदावंद भला है, मेरा खुदावंद जवाब देता है, मेरा खुदावंद जिंदा है, मेरा खुदावंद यहां मौजूद है, मेरा खुदावंद आज मुझे बरकत देगा। यीशु मसीह के लिए तालियां बजाएं जोरदार कलीसिया। हालेलुया। हमारा खुदावंद भला है और वो भलाई करना बंद नहीं करता। आमीन। आज भी वो हमें बरकत देने को मौजूद है, हमारे दरमियान में मौजूद है। आज आप उसकी भलाई को और उसके वादे को सच जानोगे यीशु के नाम से। हालेलुया। मेरे साथ खुदावंद के कलाम में से निकालें लूका की अंजील और उसका 24वां बाब और उसकी 36 आयत से हम पढ़ना शुरू करेंगे 40वीं आयत तक। लूका की अंजील 24वां बाब 36 आयत से 40वीं आयत तक। मैं पढ़ता हूं, आप मेरे पीछे दोहराइएगा। वो ये बातें कर ही रहे थे, ऐसे नहीं, कलाम पढ़े हम जोर से अपने पूरे दिल और अपनी पूरी जान, पूरी अक्ल, पूरा फोकस, पूरी आवाज लगा के। वो ये बातें कर ही रहे थे कि यीशु आप उनके बीच में आ खड़ा हुआ और उनसे कहा तुम्हारी सलामती हो। मगर उन्होंने घबरा कर और खौफ खाकर ये समझा कि किसी रूह को देखते हैं। उसने उनसे कहा तुम क्यों घबराते हो और किस वास्ते तुम्हारे दिल में शक पैदा होते हैं। मेरे हाथ और मेरे पांव देखो कि मैं वही हूं, कि मैं ही हूं। मुझे छू कर देखो, क्योंकि रूह के गोश्त और हड्डी नहीं होती जैसा मुझ में देखते हो। और ये कहकर उसने उन्हें अपने हाथ और पांव दिखाए। यीशु मसीह के लिए तालियां बजाएं। हालेलुया, हालेलुया। अपने साथ वाले को बोले कि मेरा खुदावंद जिंदा है। फिर से बोले, बुलंद आवाज से कहें कि मेरा बाप जिंदा है, मेरा खुदा जिंदा है, मेरा खुदा अपने वादों में सच्चा है, मेरा खुदावंद अपने वादों में रास्त है। हालेलुया। सुने, कलाम में लिखा हुआ है कि मुबारक है वो शख्स जिसका खुदा खुदावंद है। मुबारक है वो शख्स जिसका खुदा खुदावंद है। कलाम उसको मुबारक बोल रहा है कि वो शख्स ब्लेसिड है। सिर्फ और सिर्फ आपका खुदा खुदावंद होना ही आपके लिए ब्लेसिड है कलीसिया। आप मेरी सुन रहे हैं बात? सिर्फ और सिर्फ आपका खुदा जो है वो कौन है, यही बात आपके लिए ब्लेसिड है। यही आपकी ब्लेसिंग है कि आप किसको फॉलो कर रहे हैं। इस आयत का ये मतलब है। हालेलुया। आप मेरे साथ हैं? कहने के मुबारक है वो शख्स जिसका खुदा खुदावंद है।
मुबारक है वो शख्स जिसका तवक्कुल खुदावंद पर है। वो कह रहा है कि वो शख्स ब्लेसिड है जो तवक्कुल, जो सिर्फ खुदावंद पर ट्रस्ट कर रहा है, सिर्फ ट्रस्ट कर रहा है। अभी आगे नहीं बढ़ा, अभी जवाब नहीं मिला, अभी कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन जो सिर्फ ट्रस्ट कर रहा है, खुदावंद का कलाम उसको कह रहा है तू मुबारक है जो खुदावंद पर ट्रस्ट कर रहा है, क्योंकि खुदावंद रास है, खुदावंद भला है। हालेलुया। अगर आप सिर्फ खुदावंद पर ट्रस्ट कर रहे हैं तो कलाम आपको बोल रहा है कि आप मुबारक हैं, आप ऑलरेडी ब्लेसिड हैं। अगर आप इंतजार भी कर रहे हैं तो खुदा का कलाम आपको कहता है कि आप ऑलरेडी ब्लेसिड हो। अगर आप वेट भी कर रहे हो तो खुदा का कलाम कह रहा है आप ऑलरेडी ब्लेसिंग में हो, क्योंकि जिस से मांग रहे हो ये आपकी ब्लेसिंग है कि आप मांग किससे रहे हो। हालेलुया। अपने साथ वाले से बोले, आज खुदावन मुझे अपनी कुदरत से भरेगा, आज खुदावन मुझे जवाब देगा। हालेलुया। लिखा हुआ है कि सारे शागिर्द, सब लोग एक कमरे में डरे हुए, घबराए हुए जमा हैं, क्योंकि उनका खुदावंद मर गया था। उनके खुदावंद को उनकी आंखों के सामने उन्होंने सलीब दिया था, उनकी आंखों के सामने वो उसे मारते, उनकी आंखों के सामने वो उसे उसके मुंह पर थूकते, उसकी आंखों के सामने उसके हाथों में कील ठुके और उसे सलीब पर लटका दिया गया। और वो सारे घबराए हुए, ये तीसरा दिन है और वो घबराए हुए अपने कमरे में लॉक करके मौजूद हैं। हालेलुया। वो घबराए हुए, वो परेशान मौजूद हैं कि उनके मालिक के साथ, उनके मास्टर के साथ ये हुआ है तो उनके साथ क्या कुछ नहीं हो सकता। वो घबराए हुए हैं कि उनके मास्टर को कैसे बेदर्दी से, जिससे वो प्यार करते थे, कैसे उन्हें मारा गया है। और ऊपर से उन्हें ये गम जो है वो दबाया जाता था कि आखिरी वक्त में सब के सब जो है वो यीशु मसीह को छोड़ गए थे। ये एक ऊपर से उनको गम दबाया जाता था। और यीशु मसीह ने एक शख्स के लिए भी कहा कि तू मेरा इनकार करेगा 3 बार। और वो इसी कश्मकश में बैठे हैं, अपने आप को मुजरम समझते हुए कि हम अपने आका के साथ खड़े नहीं रह पाए, हम अपने आका के साथ चल नहीं पाए, हमने अपने आका के लिए कुछ किया नहीं, हमने अपने आका को बचाया नहीं, हमने अपने मालिक को बेच दिया। और उन्हीं में से एक ने बेचा, उन्हीं में से एक ने 3 बार इनकार किया, उन्हीं में से सब के सब जो है वो अपनी अपनी राह चले गए, वो छोड़कर चले गए। आप मेरे साथ हैं? हालेलुया, हालेलुया। लेकिन वो एक जगह घबराए हुए जमा है, कोई एहसास जुर्म में जमा है, कोई लोगों के डर में, कोई यहूदियों के और कोई रूमियों के डर में, हर कोई जमा है, वहां मौजूद है। लेकिन मैंने कहा आपका और मेरा खुदा सच्चा है। हालेलुया। आपका और मेरा खुदा अपने वादों में सच्चा है। जब उसने कहा है कि मैं तुम्हें ना छोड़ूंगा तो फिर कुछ भी मैटर नहीं करता। जब उसने कहा है कि मैं लौट कर तुम्हारे पास आऊंगा, जब उसने कहा है कि कोई चीज तुम्हें मेरे हाथ से छीन नहीं सकती। हालेलुया। यीशु ने कहा है कि कोई
तुम्हें मेरे हाथ से छीन नहीं सकता, गुनाह भी नहीं छीन सकता आपको खुदावन के हाथ से। मैंने कहा कोई गुनाह नहीं छीन सकता आपको खुदावन के हाथ से, कोई हुकूमत आपको खुदावन के हाथ से छीन नहीं सकती, कोई खौफ, कोई पीछे चले जाना, कोई सेट बैक आपको खुदावन के हाथ से छीन नहीं सकता। जितनी बार भी आप गिरे हैं, आप कोई कुछ मैटर नहीं करता, कोई चीज आपको खुदावन के हाथ से छीन नहीं सकती। हालेलुया। चाहे आप कायम रहे हैं या नहीं, चाहे आप खौफ में हैं, चाहे आप कुछ भी हैं, कुछ भी खुदावन को रोक नहीं सकता आपके पास आने से और आपको ब्लेस करने से। हालेलुया। यीशु मसीह के लिए तालियां बजाएं कलीसिया। हालेलुया। जब आपके और मेरे खुदावन ने हमारे पास आना है हमें ब्लेस करने के लिए, जब राइट टाइम है, जब उसने कहा कि मैं तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठूंगा, जो राइट टाइम खुदावन ने आपकी ब्लेसिंग का मुकर्रर किया हुआ है, नो मैटर व्हाट, नो मैटर व्हाट, आप किस हालत में बैठे हुए हैं। और खुदावन जब भी अपीयर होता है, वो तब अपीयर होता है जब इंसान अपनी पस्तरीन हालत में होता है। आप जहां पे भी खुदावन को देखें, जहां वो अपीयर हुआ है, वो मुश्किल तरीन और पस्तरीन हालत में अपीयर हुआ है। हालेलुया। तो वो अपनी पस्तरीन हालत में, गुनाह के जुर्म में और डर में और खौफ में बैठे हुए, कोई चीज खुदावन की बरकत को आने से रोक नहीं सकती। हालेलुया। ब्लेसिंग को मैंने कहा है कुछ भी रोक नहीं सकता। कलीसिया, आज बड़ा स्पेशल होली स्पिरिट ने आप सबके लिए कलाम बख्शा है और खुदावन ने कहा है कि इनको बताओ कि खुदा के लिए चुने हुए होना कितनी बड़ी चीज है। खुदावन ने कहा है कि इनको बताओ खुदा के लिए सिर्फ चुने हुए होना कितनी बड़ी चीज है। कि जब खुदा ने आपको चुना है, आप जब ये इस कलीसिया में मौजूद हैं या खुदावन के पास आए हैं, तो आप ऐसे नहीं आए। खुदावन ने पहले आपको चुना है और उसके बाद उसका रूह जो है वो आपको उन चीज़ों की तरफ लेकर, उन जगहों की तरफ, उस कलाम की तरफ, चर्चिस की तरफ लेकर जा रहा है। आप मेरे साथ हैं। ये आपका यहाँ पर मौजूद होना ये बता रहा है कि आप चुने गए हो। और खुदावन कह रहा है कि खुदावन के चुने हुए होना इतनी वंडरफुल बात है, इतनी जबरदस्त बात है कि इससे बड़ी कोई और बात नहीं है। हालेलुया। सिर्फ चुने हुए होना, खुदावन के साथ चलना दुनिया की सबसे कीमती चीज है कलीसिया, जो आपके पास है। यीशु मसीह के साथ चलना सबसे कीमती चीज है जो आपके पास है। यीशु मसीह के पीछे चलना, उसके हुक्मों को मानना, उसका इंतजार करना। मैं बताऊं, नो मैटर व्हाट, उसके शागिर्द जो थे उसके साथ साथ चले थे, एक ने उसे पकड़वा दिया, एक उसका इनकार कर रहा है, बाकी सब उसको छोड़कर भाग गए। अभी वो मैच्योर नहीं हुए, अभी वो पक्के नहीं हुए, लेकिन फिर भी उनका खुदावंद जो है, जैसे उसने अपने कंधे पे जिम्मेदारी ली है कि मैं इनको उस मंजिल तक लेकर जाऊंगा क्योंकि मैंने इन्हें उठाया है। हालेलुया। आपका खुदावंद कभी आपको रास्ते में नहीं छोड़ेगा। मैंने कहा आपका खुदावंद कभी आपको रास्ते में नहीं छोड़ेगा। आपका खुदावंद जिसने आपको चुना है कभी आपको गुनाह का एहसास नहीं दिलाएगा। कभी आपको नहीं ये कहेगा कि तुमने ये गुनाह किया, तुमने ये किया। कभी आपको ये नहीं कहेगा कि तुम मुझे छोड़कर चले गए थे। कभी आपको ये नहीं कहेगा कि तुमने ऐसे किया, ऐसे किया। इवन खुदावंद पतरस को कहते हैं कि तू 3 बार मेरा इनकार करेगा, लेकिन तू फिर से उठ खड़ा होकर अपने भाइयों को कुव्वत बख्शेगा, अपने भाइयों के लिए ब्लेसिंग होगा। खुदा, आपका खुदावंद ऐसा है कि उसको पता भी है कि ये कल को गुनाह करेगा, फिर भी वो क्या कह रहा है
کہ تو کل گناہ کرے گا لیکن پرسوں جو ہے میں تجھے قوت دوں گا, تو پھر سے لوٹ آئے گا. ہاللویا, تالیاں بجائیں یسوع مسیح کے لیے. کلیسیا, آپ نے سنا نہیں جو ابھی ابھی کہا گیا ہے, آپ نے سنا نہیں جو ابھی ابھی کہا گیا ہے. دنیا اور مذہب آپ کو گناہ کا مجرم ٹھہرائے گا, مجرم ٹھہرائے گا, مجرم ٹھہرائے گا تاکہ آپ اٹھ نہ سکیں. لیکن خداوند پطرس کو کہہ رہا ہے کہ تو 3 بار میرا انکار کر کے واپس لوٹے گا. یہ ہے اصل خداوند کی شبیہ. اسے پتا ہے, وہ جانتا ہے کہ یہ گناہ کرے گا, لیکن پھر بھی وہ اس کو نہیں چھوڑ رہا. اس کو بتا رہا ہے کہ تو گرے گا لیکن پھر تو واپس لوٹے گا اور سٹرونگ ہو کر لوٹے گا. ہاللویا. آپ کو بھی ایسا ہی کرنا ہے اپنے ارد گرد میں. اگر آپ کو کوئی نظر آ رہا ہے کہ اس نے میرے خلاف یا کسی کے خلاف بھی گناہ کیا, آپ اس کا انتظار کریں گے یسوع مسیح کے نام سے کہ یہ کب لوٹے گا. کسی کی گراوٹ سے خوش نہ ہو, کسی کے کم ہو جانے سے, کسی کے گر جانے سے خوش نہ ہو, بلکہ خداوند میں ایمان رکھے کہ خداوند اس کو زور کے ساتھ لٹائے گا. میں نے کہا خداوند زور کے ساتھ لٹائے گا. یہ ہمارے خداوند کی اصل شبیہ ہے جو کلیسیا کو, جو لوگوں کو جاننے کی ضرورت ہے کہ خداوند کیسا ہے. جب ہم کہتے ہیں خداوند بھلا ہے, جب ہم کہتے ہیں خداوند راست ہے, جب ہم خداوند کہتے ہیں خداوند سچا ہے, وہ محبت کرنے والا ہے, خداوند اپنی محبت ایسے دکھاتا ہے کہ جب ہم گناہ میں ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا. گناہ میں پتہ چلتا ہے کہ خداوند کی محبت کیسی ہے. ہر کوئی صاف چیز کو پیار کرے گا, لیکن گندی چیز کو پیار کرنا اصل محبت ظاہر کرتا ہے. ہاللویا. خداوند, میں نے کہا کبھی آپ کے ساتھ ڈن نہیں ہوا. خداوند آپ کے ساتھ کبھی ڈن نہیں ہوا کہ بس اب میں اس کے ساتھ بس. خداوند جس نے آپ کو چنا ہے, اس نے چننے کے ساتھ ساتھ آپ کی ذمہ داری لی ہے کہ میں اس کو وہاں تک پہنچاؤں گا. خداوند صرف پیدا نہیں کر دیتا کہ پیدا کر دیو بس چھوڑ دیئے. آپ میرے ساتھ ہو. خداوند ذمہ داری لیتا ہے کہ میں نے ان کو پیدا کیا ہے, میں ان کو وہاں تک پہنچاؤں گا جن کا میں نے ان کے ساتھ وعدہ کیا ہے, کیونکہ وہ وعدوں کا سچا خداوند ہے. میں نے کہا وہ وعدوں کا سچا خداوند ہے. شیطان آج سے آپ کو جو بھی پیچھے کہتا رہا ہے کہ تو وہاں تک نہیں پہنچے گا, تو یہ نہیں کر پائے گا, تو یہ نہیں کر پائے گا, یہ نہیں ہو پائے گا, اس کو بتائیں کہ میرا خداوند وعدوں کا سچا خدا ہے. وہ کر رہے گا, کیونکہ یہ اس نے بولا ہے, یہ اس نے کہا ہے کہ میں ایسے کروں گا. تو جب اس نے کہا ہے تو ہمارے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرتا. ہاللویا. ہمارے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرتا. لکھا ہے کہ وہ گھبرا کر, لکھا ہوا ہے کہ وہ باتیں کر ہی رہے تھے, یسوع آپ ان کے بیچ میں آ کھڑا ہوا اور ان سے کہا تمہاری سلامتی ہو. اور ان سے کہتا ہے تمہاری سلامتی ہو. ہاللویا. مگر انہوں نے گھبرا کر, خوف کھا کر یہ سمجھا کہ کسی روح کو دیکھتے ہیں. اب انہیں یقین نہیں آ رہا کہ یہ خداوند ہی ہے جو ہمارے درمیان آیا اور ہمیں بولا کہ تمہاری سلامتی ہو. آپ میرے ساتھ ہیں. انہیں یقین نہیں آ رہا کہ یہ خداوند ہی ہے یا کوئی اور ہے, اور گھبرائے ہوئے ہیں. اس نے ان سے کہا تم کیوں گھبراتے ہو اور کس واسطے تمہارے دل میں شک پیدا ہوتے ہیں. یسوع مسیح کے نام سے آج سے سارے شک جو آپ کے دل میں خداوند کے خلاف پیدا ہوئے ہیں ریموو کیے جائیں یسوع کے نام سے. ریموو کیے جائیں یسوع مسیح کے نام سے. ریموو کیے جائیں یسوع مسیح کے نام سے. کوئی بھی شک والی بات, کوئی بھی نیگیٹیوٹی جو شیطان نے آپ کے اندر خدا کے خلاف ڈالی ہوئی ہے, میں آپ کو بتاؤں ہمارے دل میں شیطان, آپ نے دیکھا ہوگا ایک دن ڈیفرنٹ ہوتا ہے, اگلا ڈیفرنٹ ہوتا ہے. ایک دم سے جب آپ دیکھیں کہ
خیال آ رہے ہیں اپنی سچویشن کے خلاف, اپنی زندگی کے خلاف, اور کل کے متعلق اور خدا کے ایون متعلق کہ خدا نے ابھی تک یہ نہیں کیا, یہ نہیں ہوا, اور آپ دیکھیں گے کہ اگلا دن بڑا ریلیکس ہوگا یا اس سے پچھلا دن ریلیکس ہوگا, لیکن ایک دم ہی ایک دن خراب ہو سکتا ہے, موڈ خراب ہے, ساری چیزیں نیگیٹو, ساری طرف اندھیرا لگ رہا ہے, اندھیرا ہی اندھیرا چھایا ہوا لگ رہا ہے. یہ روحانی اٹیک ہے, اسے روحانی اٹیک کہتے ہیں. آپ میرے ساتھ ہیں؟ اسے روحانی اٹیک کہتے ہیں, اسے شیطانی حملہ کہتے ہیں. جب نیگیٹیوٹی اور ہوپ لیسنس جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو, کیونکہ کل تو سب کچھ ٹھیک تھا, پرسوں تو سب کچھ ٹھیک تھا, لیکن آج ایک دم سے کیا ہو گیا؟ یہ روحانی حملہ ہے. آپ میرے ساتھ ہیں؟ یہ روحانی حملہ ہے, اور خداون ہر حملے کا جواب ہمارے واسطے رکھتا ہے. ہاللیلویا. اور خدا, جب آپ بند کمرے میں, جب آپ گھبرائے ہوئے ہیں, جب آپ شک میں ہیں, خداون آپ کے کان میں آ کے کہتا ہے کہ کیوں شک کرتے ہو؟ یا خداون کسی بندے کو بھیج رہا ہے, اپنے بندے کو وہ انہیں حوصلہ دے رہا ہے, وہ انہیں ایسی باتیں بتا رہا ہے جس کی وجہ سے خداون ان کے ساتھ بول رہا ہے, ہم کلام ہو رہا ہے. ہاللیلویا. اور خداوند انہیں کہتا ہے کہ تم کیوں شک کرتے ہو, تم کیوں گھبراتے ہو؟ کلیسیا کچھ بھی ہو, خداوند نے کہا ہے کہ وہ آپ کو نہیں چھوڑے گا تو وہ نہیں چھوڑے گا. ہاللیلویا. اس نے کہا ہے کہ میں یہ کروں گا تو وہ ضرور کرے گا, اور اسے کہتا ہے کہ میرے ہاتھ اور میرے پاؤں دیکھو کہ میں ہی ہوں, مجھے چھو کر دیکھو کیونکہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی جیسا مجھ میں دیکھتے ہو. اور یہ کہہ کر اس نے انہیں اپنے ہاتھ اور پاؤں دکھائے. ایک چیز یاد رکھیں, یہ شیطان کا حربہ اور جھوٹ ہے. کلام میں لکھا ہوا ہے کہ وہ جھوٹوں کا باپ ہے. آپ امیجن کر سکتے ہو, یہ ٹائٹل کسی کو دیا گیا ہے, جھوٹوں کا باپ. اور باپ, جب بھی باپ کا آتا ہے تو وہ کریٹر کا مطلب آتا ہے. جیسے کسی بھی چیز کے لیے کہا جاتا ہے کہ یہ جی کمپیوٹر کا باپ ہے, فادر آف کمپیوٹر, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اس کو کریٹ کرنے والا. تو جھوٹ جو ہے وہ شیطان سے شروع ہوتا ہے, شیطان اس کو کریٹ کرنے والا. آپ میرے ساتھ ہیں؟ ہر ایک جھوٹ, ہر ایک مینیپولیشن, ہر ایک تروڑ مروڑ ورگلانا, یہ ساری جھوٹ کی قسمیں ہیں جن کا آتھر جو ہے, جن کا شروع کرنے والا, جن کا بنانے والا شیطان ہے. اس لیے ان کو جھوٹوں کا باپ کہا گیا ہے. اس لیے وہ خدا کے خلاف جو سارے جھوٹ آپ کو نظر آتے ہیں اس وقت, جو دنیا میں خدا کے خلاف بہت سارے جھوٹ پھیلے ہوئے ہیں خدا کی اصل شبیہ کے خلاف, اور آپ کو بہت سی دنیا کہتی آئے گی نظر کہ خدا ہے ہی نہیں ہے, کیونکہ وہ ہوتا تو دنیا بڑے سکون میں ہوتی. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اتنی پرابلمز ہیں, خدا موجود نہیں ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ خدا اچھا نہیں ہے کیونکہ میرے ساتھ یہ ہے, میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے, خدا پتہ نہیں کدھر ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ خدا اگر موجود ہے, ہاں میں مانتا ہوں خدا موجود ہے, لیکن خدا میرے ساتھ نہیں ہے. یہ بھی جھوٹ ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ساتھ تو ہے لیکن پتہ نہیں وہ مجھے کس بات کی سزا دے رہا ہے. یہ بھی جھوٹ ہے. ہاللیلویا. کلیسیا آپ جانتے نہیں, شیطان باپ ہے جھوٹوں کا. وہ صرف سادے جھوٹ نہیں بولتا, وہ بڑے کمپلیکس جھوٹ بولتا, کیونکہ سادے جھوٹ تو سمجھ آ جاتے ہیں.
لیکن وہ ایسے جھوٹ بولتا ہے کہ انسان اسے سچ مان لے. کئیوں کو وہ کہہ رہا ہے کہ خدا موجود ہی نہیں ہے. کئیوں کو کہہ رہے ہیں موجود ہے لیکن تیرے ساتھ نہیں ہے. کئیوں کو کہہ رہے ہیں تیرے ساتھ بھی ہے لیکن تو نے گناہ کیا اس وجہ سے تیرے ساتھ اب نہیں چلے گا. کئیوں کو کہہ رہا ہے کہ کئیوں کو وہ پرانی چیزیں یاد دلا رہا ہے کہ تو نے تب اس کا انکار کیا تھا, تب یہ ہوا تھا, تب وہ ہوا تھا. لیکن کلام ہمیں بتاتا ہے کہ جب وہ گھبرائے ہوئے ایک گھر میں جمع تھے تو یسوع مسیح ان کے درمیان آ موجود ہوا. ہاللویا. یسوع مسیح خود جو ہے وہ ان کے درمیان آ موجود ہوا کہ وہ پہلے سے جانتا ہے یہ میرے لوگ ہیں, آپ پر مہر کی گئی ہے, آپ جہاں پر بھی ہوں گے خداوند آپ کو ڈھونڈ نکالے گا. اب میں نے کہا ہے آپ جہاں پر بھی چلے جائیں خداوند آپ کو ڈھونڈ نکالے گا کیونکہ آپ پر مہر ہوئی ہے. خداوند جانتا ہے اس کے لوگ کدھر ہیں, کدھر موجود ہیں, کس کمرے میں موجود ہیں. وہ آپ کو نہیں چھوڑے گا یسوع کے نام سے. خداوند آپ کو کبھی نہیں چھوڑے گا. میں نے کہا خداوند آپ کو کبھی نہیں چھوڑے گا. اسی لیے داؤد کہتا ہے کہ میں سمندر سے پار چلا جاؤں, پتال میں بھی چلا جاؤں, وہاں پر بھی تیرا روح جو ہے وہ مجھے سنبھالے گا. وہ کہہ رہا ہے میں کہیں پہ بھی چلا جاؤں, وہ جانتا ہے کہ اس پر مہر ہوئی ہے. کلیسیا آج خداوند بتا رہا ہے یہ ہے مہر ہونا, یہ ہے چوزن ون ہونا, یہ ہے چنے ہوئے ہونا. اس لیے آپ نے دیکھا ہے کہ آپ جتنا بھی دور چلے جائیں خداوند پھر بھی اپیئر ہوتا رہے گا, کبھی خواب میں, کبھی لوگوں میں, کبھی ادھر سے, کبھی ادھر سے. وہ چھوڑے گا نہیں کیونکہ اس کو اپنا کام پورا کرنا ہے. اسی لیے داؤد کہتا ہے کہ مبارک ہے جس کا توکل خداوند پر ہے. مبارک ہے وہ شخص جس کا خدا خداوند ہے, جس کو خدا نے چنا ہے کہ یہ میرا بیٹا ہے, جس کو خدا نے کہا ہے کہ یہ میرے لیے علیحدہ ہے, اس کو خداوند کبھی نہیں چھوڑے گا. جب خداوند کسی کو کہہ رہا ہے کہ یہ میری قوم ہے, یہ میرا شخص ہے, یہ میرا بیٹا ہے, اس پر مہر کی گئی ہے. اس کا یہ مطلب ہے کہ کچھ بھی ہو جائے, کچھ بھی ہو جائے, وہ شخص خداوند کی کنٹرول میں ہے. ہاللویا. کیا یہ زبردست بات نہیں ہے؟ کیا یہ زبردست بات نہیں ہے؟ عیسیوں کے خط میں لکھا ہے کہ وہ بنائے عالم سے پیشتر چنے اور بے عیب کیے گئے, پاک کیے گئے. خداوند آج بتا رہا ہے کہ آپ وہ لوگ ہو جو پہلے سے چنے گئے اور بے عیب اور پاک کیے گئے ہو. اس لیے خداوند ان کو یہ نہیں دیکھتا کہ یہ تو مجھے چھوڑ کر آئے ہیں, انہوں نے میرا انکار کیا. یسوع مسیح کچھ بھی یاد نہیں دلا رہا پرانے والا. اور جب آپ کو کوئی یاد دلا رہا ہے آپ کے گناہ تو وہ خداوند نہیں ہے, وہ ہولی اسپرٹ نہیں ہے, وہ جھوٹوں کا باپ ہے. ہاللویا. جب خداوند ان کے درمیان کمرے میں آیا تو کوئی پرانی بات نہیں. ہاللویا. کوئی پچھلی بات نہیں, کوئی پرانی بات نہیں, آگے بڑھنے کی بات ہے. ہولی اسپرٹ ہمیشہ مجرم نہیں ٹھہرائے گا بلکہ آگے کی بات بتائے گا, آنے والی چیزوں کو وہ بتائے گا, آنے والے آپ کے فیوچر, آپ کے آگے کیسے بڑھنا ہے یہ بتائے گا. لیکن شیطان آپ کو روکے رکھے گا, وہ پچھلی چیزیں بتائے گا. آپ میرے ساتھ ہیں؟ شیطان ہمیشہ پیچھے کی طرف لے کر جانا چاہتا ہے, وہ پیچھے ہی رکھنا چاہتا ہے کہ اچھا اس کو تو کور کر لے, اس کو تیرے خدا نے اس گناہ کا کیسے کور کیا تیرے ساتھ, اس کا سلا کیسے سیدھا ہوا, کیا اس نے تجھے بولا ہے کہ اس نے تجھے معاف کر دیا ہے یا نہیں. یہ وہی ہے جو عدن میں جو ہے وہ ان کے ساتھ ایسے ہی بات کرتا ہے. یہ شیطان کا طریقہ. کیا خدا نے تجھے واقعی معاف کر دیا ہے؟ وہ جو جب تو نے وہ والا گناہ کیا تھا کیا وہ سالو ہو چکا ہے یا نہیں؟
आगे कैसे खुदा तेरे साथ चल सकता है, क्योंकि अभी तूने ताज़ा एक नाफरमानी की है। आप नहीं जानते यीशु मसीह हर रोज आपके कमरे में आ खड़ा होता है। हालेलुया। आज इस कलाम के बाद आप जान लो कलीसिया के यीशु मसीह हर रोज आपके कमरे में आ खड़ा होगा और कहेगा कि तुम शक ना करो, तुम घबराओ मत, क्योंकि मैं सच्चा खुदावंद हूं, मैं सच्चा खुदावंद हूं और तुम मेरे लोग हो। हालेलुया। ये जान लें कि खुदावंद आपके साथ है और आप खुशकिस्मत तरीन लोग हैं। कलीसिया मैं आपको बताऊं, आप खुशकिस्मत तरीन कौम है, खुदा की खास मलकियत है। बाइबल आपको खुदा की खास मलकियत कहती है। आप उसकी पोजेशन हो, लेकिन बहुत खास, जिनको वो फर्क देखता है। खुदावंद अपने कलीसिया को, अपने लोगों को बहुत फर्क देखता है और वंडरफुली लव करता है और बड़ी ध्यान से शेप दे रहा होता है ताकि हमें शैतान के झूठों से बचाए और सच्चाई बताए। इसीलिए जो उसके शागिर्द थे वो ऐसा ऐसा पक्के हो रहे थे। आप मेरे साथ हैं? खुदावंद शागिर्दों को पक्का कर रहा था कि इनको असल बात पता चल जाए कि मैं कौन हूं और मेरा प्यार क्या है। क्योंकि यीशु मसीह के शागिर्द जब बुलाए गए तो वो समझते थे कि ये जो फरीसियों और फकीयों ने खुदा की शक्ल जाहिर की हुई है, ये जो ख्रिस्तुस या यीशु आया है ये भी ऐसा ही है। और पतरस पहले ही मौजे में कहता है कि खुदावंद तू यहां से चला जा, क्योंकि मैं बहुत गुनाहगार हूं। ये शबी जो है ये किसने दिखाई है? पतरस को, जो उसने पहले से इर्द गिर्द से कैच की है कि खुदावंद तू यहां से चल, तू मेरे पास भी खड़ा ना हो, तू यहां से चला जा, मैं गुनाहगार आदमी हूं। आप मेरे साथ हैं? जब वो जक्कई के घर गया है तो लोग कह रहे हैं कि वो जक्कई के घर गया है, वो गुनाहगार के घर जा उतरा है। जब एक औरत जो है, जो कैरेक्टर जिसका सही नहीं समझा जाता, वो यीशु मसीह के पांव साफ करने आई है, तो लोग कहना शुरू हुए हैं कि अगर ये शख्स वाकई नबी होता तो जानता कि ये औरत कौन है। खुदा की गलत छवि पता होना। शैतान झूठा और झूठों का बाप है। कहीं शैतान झूठा है? बुलंद आवाज से कहीं शैतान झूठा है। शैतान झूठा है, वो झूठ बोलता है, उसके पास कुछ भी नहीं है। कलीसिया आज जान लो, शैतान के पास कोई पावर नहीं है, कोई इख्तियार नहीं है। सिर्फ उसके पास एक चीज है, एक चीज का सिर्फ वो बाप है, झूठ का। सिर्फ झूठ। और जब वो झूठ को इस्तेमाल करता है तो वो आपकी आइडेंटिटी आपसे छीनता है और वो सबसे पहले आइडेंटिटी पे वार करता है कि वो कहता है कि तू कौन है, तू कुछ भी नहीं। हालांकि खुदावन कहता है कि तू मेरा बेटा है। आप मेरे साथ हैं? खुदावन सब चीजों पर इख्तियार बख्शता है, हर एक चीज पर। लेकिन शैतान आइडेंटिटी छीनता है, गुनाह का एहसास दिलवाता है। लेकिन खुदावन हमेशा जो है वो अपने लोगों के पीछे ही रहेगा ताकि अपनी आइडेंटिटी उन पर जाहिर करे। मैं आपको बताऊं, खुदावन हमेशा इसी तजर्बे में रहेगा कि मैं अपने लोगों को अपना तजर्बा कराऊं
تاکہ وہ اگر گھبرائے ہوئے ہیں تو میں ان کے پاس جا کر کہوں کہ کیا ہوا. اگر وہ احساس جرم میں ہے تو میں ان کو یاد تک بھی نہیں دلاؤں گا کہ انہوں نے یہ کیا. اس کا مطلب ہے ہمیں جرم کا احساس کون دلاتا ہے؟ آج پکڑا گیا شیطان. ہاللیلویا. ہمیں جرم کا احساس جو ہے وہ ہمارا دشمن دلاتا ہے. ہمیں بتاتا ہے کہ تم میرے ساتھ، تم خدا کے ساتھ نہیں چل سکتے. یہ شیطان کی آواز ہے. آج سے میں نے کہا ہے خداوند آپ کی کانوں کو کھول رہا ہے اپنے دشمن کی آواز کو پہچاننے کے لیے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. ہر ایک کان آج سے اپنے دشمن کی آواز کو جان لے گا، پہچان لے گا. کلام میں لکھو اس کے ہیلوں سے واقف ہو، اس کی آواز سے واقف ہو. آپ خداوند کی آواز سنیں گے. خداوند کیا کہتا ہے؟ لکھا ہوا کہ خداوند ان کے بیچ میں آ کھڑا ہوا. خداوند نے دروازہ بھی نہیں کھٹکھٹایا. یہ خداوند اپنے لوگوں کے ساتھ کرتا ہے. ہاللیلویا. آپ میرے ساتھ ہیں. آپ بے شک کہیں کہ میں نے خداوند تیرے ساتھ نہیں چلنا، میں نے تیری آواز نہیں سننی، میں بس I'm done with you. خداوند کہے گا نہیں، میں تیرے ساتھ ابھی ڈن نہیں ہوا. ہاللیلویا. خداوند نے دروازہ بھی نہیں کھٹکھٹایا، وہ ان کے درمیان موجود ہوا ہے کہ وہ اس کے اپنے لوگ ہیں. وہ جانتا ہے یہ میرے اپنے لوگ ہیں. کیونکہ میں نے آپ کو بتایا جس کو خداوند چنتا ہے اس کو ایسے نہیں چھوڑتا. اور ان کے پاس آ کر کہتا ہے گھبراؤ مت. تمہیں شک کدھر سے آ گیا کہ میں تمہیں ابھی لیسن دے کر گیا ہوں، میں تمہیں ابھی بنا کر گیا ہوں، تمہیں شک کدھر سے آ گیا؟ ہاللیلویا. آج کلیسیا خداوند آپ کو کہہ رہا ہے کہ شک کو کک کرو یسوع مسیح کے نام سے. شک کو اپنی زندگی سے ہمیشہ کے لیے کک کرو یسوع مسیح کے نام سے. خداوند آپ کا خداوند سچا اور راست ہے جس نے کہا ہے کہ میں زندہ ہوں گا اور واپس آؤں گا. وہ آپ کی مردہ زندگیوں کو بھی زندہ کرے گا یسوع مسیح کے نام سے. ہر ایک ایریا جو آپ کو لگتا ہے مردہ ہے، لیکن خداوند وہاں پر ایک دم سے موجود ہوگا. میں نے کہا ہے خداوند ایک دم سے موجود ہوگا. جب آپ گھبرائے ہوئے ہوں گے، جب آپ پریشان ہوں گے، خداوند میں نے کہا آپ کو سرپرائز کرے گا یسوع کے نام سے. خدا کی محبت آپ کو سرپرائز کرے گی یسوع مسیح کے نام سے. خداوند کے وعدے آپ کو سرپرائز کریں گے یسوع مسیح کے نام سے. خداوند کے وعدے آپ کو ایک نئی جگہ پر لے کے جائیں گے یسوع مسیح کے نام سے. نئی بلیسنگ کو آپ کے لیے ایک دم سے کھولیں گے. خداوند یکدم آپ میں کام کرے گا. اور میں آپ کو بتاؤں آپ کی زندگیاں ٹرن کرے گا خدا یسوع کے نام سے. میں نے کہا خداوند یکدم آپ میں کام کرے گا اور آپ کی زندگیاں بالکل ٹرن کر دے گا یسوع مسیح کے نام سے. ہاللیلویا. یہ خداوند کے وعدے ہیں. جب شیطان اپنا سارا کام کر چکا تو خداوند اپنا کام کرتا ہے. شیطان اپنا سارے کام کر کے ابھی ریلیکس ہوا. اس نے سب کچھ کر دیا جو وہ اپنی طاقت میں کر سکتا. تو اس نے یسوع کو مروا دیا. اس نے شاگردوں کو جو ہے وہ منتشر کر دیا. اس نے ساری منسٹری کو درم بھرم کر دیا. اس نے ساری اس فیملی کو درم بھرم کر دیا. اور وہ غمگین بیٹھے ہیں اور گھبرائے ہوئے بیٹھے ہیں. اور خداوند آیا اور خداوند نے سب کچھ کو پھر ریوائیو کر دیا. سب کچھ کو خداوند نے پھر سے زندہ کر دیا. ہاللیلویا. خداوند نے سب کچھ کو جو شاگردوں کے ذہن میں مر گیا تھا پچھلے 3 دن میں، وہ شک میں تھے کہ اب منسٹری ختم، اب یسوع مسیح بھی چلا گیا، اب پھر سے وہی کام وہی چیزیں، اب ڈپریشن، ہر بری چیزیں ان کو نیگیٹیوٹی نے اس وقت جو گھیرا ہوا ہے. اور خداوند اس سین میں انٹر ہوا ہے. میں نے کہا ہے خداوند آپ کی زندگی کے ہر ایک سین میں ایسے انٹر ہوگا یسوع کے نام سے. خداوند ایسے آپ کی زندگیوں میں انٹر ہو آج سے یسوع مسیح کے نام سے.
آپ کو پتہ ہے خداوند شیطان کو سارے جو تیر چلانے دیتا ہے, سارے کارڈز پھینکنے دیتا ہے خدا شیطان کو کہ پھینکیا تو پھینکیا. جتنے کارڈ اس کے پاس جب سارے کارڈز ختم ہو جاتے ہیں پھر خداوند اپنا کارڈ پھینکتا ہے. میں نے کہا خداوند آپ کی زندگی میں اپنا کارڈ پھینکنے کو ہے, خداوند آپ کی زندگی میں اپنا کارڈ پھینکنے کو ہے یسوع کے نام سے. ہاللیلویا. اور جب خداوند جو ہے وہ کام کرتا ہے تو سب کے لیے شاکنگ ہوتا ہے کہ اچھا یہ زندہ ہو گیا. ہاللیلویا ہاللیلویا. یسوع مسیح کے لیے تالیاں بجائیں کلیسیا, تالیاں بجائیں یسوع مسیح کے لیے, اپنے خداوند کے لیے. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. یاد رکھیں اپنے باپ کی اس شبیہ کو, اپنے باپ کے اس کام کو یاد رکھیں. میں بتاؤں خداوند آپ کی زندگی کو ایسے ٹرن کرنے جا رہا ہے کہ وہ یکدم جو ہے وہ پلٹا کھائے یسوع کے نام سے. یکدم ساری چیزوں کو وہ بدل دے اور آپ کہیں کہ یہ کیا ہوا ہے میرے ساتھ. آپ ریسیو نہیں کرنا چاہ رہے. ہاللیلویا. کیا آپ ریسیو کرتے ہیں؟ آمین. اونچا بولے یہ برکت آپ کی ہے. آمین آمین آمین. خداوند آپ کی زندگی کو یکدم پلٹے گا, کیونکہ خداوند اپنے لوگوں کو نہیں چھوڑتا. وہ کسی صورت میں اپنے مہر کیے ہوں کو نہیں چھوڑتا, کیونکہ خداوند اپنی بھیڑ کو ڈھونڈ نکالتا. خداوند اپنی بھیڑ کو ڈھونڈ نکالتا. وہ اس کو پہچان لیتا ہے, وہ اس کی خوشبو لے لیتا ہے. وہ خوشبو سے پہچان لیتا ہے کہ یہ میرا بندہ, یہ میرا بیٹا ہے. ہاللیلویا. اس بات کو آج سے خداوند کہہ رہا ہے پلے باندھ لیں کہ شیطان کی کسی جھوٹ میں نہ آئیں, اور آج سے اس کی آواز کو جانیں اور اپنے خداوند کی آواز کو جو وہ رینیو کر رہا ہے آپ کے اندر. کیونکہ جب روشنی آتی ہے تو تاریکی کو جانا ہوتا ہے. آج سے وہ تاریکی آپ کے اندر نہیں رہے گی یسوع کے نام سے. آج سے شک, احساس جرم, گھبرانا آپ کی زندگی میں نہیں رہے گا یسوع مسیح کے نام سے. آج سے صرف ایک ہی چیز رہے گی کہ خداوند اپنے کاموں میں راست اور سچا ہے, خداوند محبت میں کامل ہے. آپ مبارک ہیں جو خداوند آپ کا خدا ہے. آپ مبارک ہیں جو خداوند پر توکل کیے ہیں. آپ مبارک ہیں جو خداوند کا انتظار کر رہے ہیں, نہ کہ آدمیوں کا, نہ کہ کسی اور ہوا کا. آپ خداوند کی ہوا کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ آپ کی زندگی میں چلے, تو آپ مبارک ہیں. آپ میرے ساتھ ہیں کلیسیا. ہمیشہ یہ یاد رکھیں کہ صرف اور صرف خدا کی ہوا کا انتظار کریں. آدمیوں کی ہواؤں کا, آدمیوں کی چیزوں کا انتظار مت کریں کہ وہ شخص میرے لیے ایسا کرے گا, وہ شخص میرے لیے ایسا کرے گا, یہ شخص اگر ایسا کر دے میری زندگی اچھی ہو جائے, وہ شخص ایسا کر دے. نہ, خداوند کی ہوا کا انتظار کریں. خداوند کی ہوا سب کچھ ٹرن کر دے گی. آدمیوں کے پر آپ کو ڈیپینڈنٹ نہیں ہونا ہوگا. ہاللیلویا. خداوند سب کچھ آپ کے واسطے کرے گا. خداوند میں نے کہا ہے سب کچھ آپ کے واسطے کرے گا. جہاں پر کچھ بھی نہیں, خداوند بیابان میں ندیوں کو جاری کرے گا. یہ اس کے کہنے سے جو ہے وہ ندی پھوٹ نکلے گی. ہاللیلویا. آپ کو کسی لاجک کی ضرورت نہیں ہوگی جب خداوند آپ کو ریز کرنے پر آئے گا. کوئی لاجک کی ضرورت نہیں ہوگی آپ کو, کیونکہ جب خداوند کام کرتا ہے تو اسے دنیا کے ریم کی چیزیں جو ہیں
اس پہ وہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتا. میرے ساتھ ہیں آپ؟ دنیا کی وہ نیچر کی چیزوں پر ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتا. جب خداوند کام کرنے پر آتا ہے تو وہ سمندروں کو چیر ڈالتا ہے. جب خداوند کام کرنے پر آتا ہے تو وہ طوفانوں کے رخ بدل دیتا ہے. ہلیلویا. جب خداوند کام کرنے پر آتا ہے, جب وہ دکھاتا ہے کہ میں خداوند ہوں اور تم نے مجھ پہ بھروسہ کیا ہے, تو میں تمہیں دکھاؤں گا کہ میں کتنا بڑا خداوند ہوں. ہلیلویا. خداوند آج کہہ رہا ہے کہ آپ جس حالت میں بھی اپنے کمرے میں موجود ہیں, خداوند آج آپ کے پاس آتا ہے. ہلیلویا. اور وہ کہتا ہے کہ میرے ہاتھ اور پاؤں دیکھو جن پر اس نے آپ کی محبت میں کیل ٹھکوائے ہیں, اور اس کی محبت کامل ہے, اور اس کی محبت کبھی کم نہیں ہوئی, اور وہ اپنی محبت میں آپ کو اس جگہ پر پہنچائے گا جس کا اس نے وعدہ کیا ہے. کیونکہ جس کو خداوند اٹھاتا ہے اس کو وہ ضرور وہاں پر پہنچاتا ہے. ہلیلویا. اپنی آنکھوں کو بند کریں اور 2 منٹ کے لیے جیسے ہولی اسپرٹ آپ کو اس کلام کے لیے پریئر ڈالتا ہے, خداوند سے دعا کریں. ریبانا سوکھولو برینیشیا تکسرا دہایو یہاں 2 منٹ کے لیے آرے ایگگینیوش سے سیاہ کا نامہ سہاشو سو سیاہا رابادیو شلو پرسنیو کیا شہم, کہ خداوند یہ کلام میرے لیے ہے. آمانیو میں تیری اس تیز ہوا کا انتظار کرتا ہوں, میں اس تیز ہوا کے لیے میں تیرا انتظار کرتا ہوں. ریبیرے کا روشی سیری کو ریوسی کی ریوش سو ریون صاحب ان سوکوئی یہ ہے کہ سیونو ہومو سیاہ کاشا رین کا ریبیری ریو سوکو لیبیریون تکوش سیو کوش سیاہا. آرہ کوئی خداوند کو کہیں کہ خداوند آج میں نے جانا ہے کہ تو ہر طرح کے گناہ کے جرم کے احساس سے اور ہر طرح کی دوسری چیز سے بڑا ہے. ربا نماشے کے لئے بیرگے دی بیڈیو شسا کھانا بارا سہا, آج میں نے جانا ہے کہ تو پرانی چیزوں کو یاد بھی نہیں کرتا. آج میں نے جانا ہے کہ تو اسی محبت کے ساتھ ملتا ہے. رما آج میں پھر سے نئے طور پر تجھے اپنی زندگی میں دعوت دیتا ہوں, اپنے کمرے میں دعوت دیتا ہوں. رعاکا یا شالا کا سالا باکا یلی بیریونو شرے رے کے رے بے بے شا رمانا ماما شبابا ہم, کہیں خداوند آج سے میں تجھ پہ شک نہ کروں گا. ربانا ماشالا بارے رے گے بے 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 نیون سو رے رے بے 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 ہوشم اینکے رے رے بے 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 رے ہوشم انزارے کیونو سیولو بہوشو سیاہا ربانا ما بابا بابا رے بہوشے ہم ان کارولو موسی سیولو موسیہا, کہ خداوند آج سے میں تیری برکتوں پر تیرے منصوبوں پر شک نہ کروں گا. آج سے میں تیرے منصوبوں پر شک نہ کروں گا. رکا یا بابا بادا بابا بادا بابا بابا, کیونکہ میں تیری زبان پر یقین رکھتا ہوں. جب تو نے کہا ہے کہ میں زندہ ہوں گا, جب تو نے کہا ہے کہ میری زندگی میں ایک ایک چیز زندہ ہوگی, تو وہ یسوع کے نام سے زندہ ہوگی, وہ ہوگی زندہ یسوع کے نام سے. رکا یا لبابا, جب خداوند نے آپ کے لیے کہا ہے کہ وہ یہ کرے گا, تو وہ یہ کرے گا یسوع مسیح کے نام سے. اسے ہونا ہوگا یسوع مسیح کے نام سے. رکا یا بابا بابا دا بابا بابا نے میں بے یشا ایرے رے کے بے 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 ہوشا ماسیا لکا یسا لے برے سندیو روشی رکا گئی یہاں بابا بابا رے ہوشا راما بابا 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 رکا یا ان بلیسنگ کو آپ کے زندگی میں انٹر ہونے کے لیے کسی دروازے کی ضرورت نہیں ہوگی, وہ بغیر دروازے کے انٹر ہوں گے آپ کی زندگیوں میں. رکا یا بابا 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 یشیا رکا یا منا بابا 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 بابا
तूने मुझसे दिल लगाया, मैं तुझे छुड़ाऊंगा, मैं तेरा नाम ऊंचा करूंगा। देखो मुबारक है वो शख्स जिसका खुदा खुदावंद है। इंडिया गाजा बाबा बाबा बाबा, मुबारक है वो शख्स जिसका खुदा खुदावंद है, जिसका तवक्कल खुदावंद पर है, जो खुदावंद का इंतजार कर रहा है, वो मुबारक शख्स है। रका याडाबा ने में बे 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 हो जा जब शैतान अपने सारे तीर चल चुका हो, तब खुदावंद अपना तीर चलेगा। खुदावंद अपने तीर पर चिल्ला चढ़ाएगा, रक्का या बाबा बाबा ला बाबा बाबा, और वो आपके दुश्मनों को परागंदा करेगा यीशु मसीह के नाम से। राडा डाडा बाबा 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 रे बेबे शाह इरेंगा ने में बेबे बेले बेले ओ शाह इकासा या बाबा बाबा बोशे एक खासियोलो हो मेरे पीछे के ए खुदावंद, मैं तेरे कलाम पर ईमान लाता हूँ, तेरे वादे सच्चे हैं, तेरे कौल जो मेरे वास्ते हैं वो सच्चे हैं, जो तूने मेरे वास्ते कहा है वैसा होगा, तेरे वादे मेरे वास्ते रास्त हैं, तेरे कौल मेरे वास्ते सच्चे हैं, मैं उन पर यकीन करता हूं। हर एक झूठ जो मेरा दुश्मन कहता है, मैं उसको तोड़ता हूं, मैं उसको दूर करता हूं, और मैं जानता हूं कि तू सच्चा है, तू वो कुछ करेगा, और तू मेरे साथ है। तूने जब मुझे चुना है तो खुद तू मुझे आगे तक लेकर जाएगा। तू जो यहां तक मुझे लेकर आया है, तू आगे भी लेकर जाएगा। तू मेरा नाम ऊंचा करेगा, तू मेरा नाम ऊंचा करेगा, तू जमीन पर मेरा नाम ऊंचा करेगा, तू मेरे मकसद को पूरा करेगा, तू मुझे वाकई बरकत देगा, तू मुझे वाकई बरकत देगा। अगले 1 मिनट के लिए प्रे करेंगे बुलंद आवाज से, अपने होंठों को खोलें खुदावंद के हुजूर में। ये अगले 1 मिनट के लिए रंडे बे ओदे बे योंडे बेरे बे ओशा रेंगे दे बे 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 ओशा वे एकली में सुकोलो मोरोनेशा ब्यांजा दे बे कोरो मैंने रियोशा रियांका साशिया किसिले मेरे ओशा रा आबा ब्रयांदा की जियोस्तो को जिया री केले बेरे की निमिस्यो को रियोशा। अपने साथ वाले का हाथ थामें और उसको बरकत देना शुरू करें। उसके लिए बरकत चाहना शुरू करें, उसके लिए कहें कि तुम्हारी सलामती हो। उसे ब्लेस करें ताकि उसमें कोई खौफ ना रहे, ईमान आए। उसे हौसला दें। अरकाया यहा बाबा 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 रे हो रहा बाबा बाबा रे हा, हर एक जुर्म के एहसास से उसे दूर करें। रा पापा रे ओ शबा बाबा बाबा रे हो, खौफ उसकी जिंदगी से जाता रहे। प्रे करें रा शबारोनियो शल प्रोसेस यहा, घबराना उसकी जिंदगी से जाता रहे। मोहब्बत इम्पाके दे बे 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 में ओशिया लव रिया प्रसियो रोबाहा enta che zia planemeneos jerebeos siaxiania miatiokiola te ando khoto siak dimeneos shaha rianda da baba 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 bless करें कहें कि हर एक तारीकी उसकी जिंदगी में से जाती रहे, हर एक झूठ उसकी जिंदगी में से जाता रहे। आदा दा बाबा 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 खुदावंद की लाइट उसमें आए, खुदावंद खुद उसकी जिंदगी में आ मौजूद हो। खौफ और घबराहट निकल जाए, हर एक अच्छा एहसास उसकी जिंदगी में जारी हो। उसकी जिंदगी लाइट हो जाए, उसके जवाब मौसूल होना शुरू हो।
उसकी सेहत को बरकत दे। राबा बाबा का याना मकाइडिया सोसियाहा, हर एक चीज जो उसके लिए बंद है यीशु मसीह के नाम से खुल जाए, खुल जाए, खुल जाए यीशु के नाम से। राकाया बाबा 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 बाबा, ब्लेस करें, ब्लेस करें, ब्लेस करें। जो कुछ आप बोल रहे हैं वो उसके लिए हो रहा है। राकाया, क्योंकि आपका खुदावन सच्चा है। उसने कहा है जो कुछ मांगोगे वो मिल जाएगा। अरे कहने मेरे बेबे, जो कुछ मेरे नाम से बाप से चाहोगे वो हो जाएगा। बरकत दे, ब्लेस करें। रियांदा बाशादाबाया यहा इंदेरे बेबे बेबे रे बसिया सकोदो बसिया इंकारा बसा करा बसा करे बेने ओशाहा राबा बाबा रे ओशियोसिया Ekorosiosisiolomasaha. Ikaragaiz yahasokodoriosteshiaha. Abarabababababayoshaha. Amariosioxisiorohoshiaha. हम सब अपने कदमों पे खड़े होंगे। रियंका सुलियो प्रसंदिया रशाहा एरियोक्सिडियोक्सिसियोशाहा एरियो फ्रामानासियोक्सिसियोहा। अगले 2 मिनट के लिए हम खुदावन को पुकारेंगे ऐसे जैसे हमने पहले कभी उसको ना पुकारा हो, कम्युनिकेट ना किया हो। आज आपने जाना है कि खुदावन की मोहब्बत, उसका प्यार जो आपके वास्ते है वो बेइंतहा है, और वो पास्ट की चीजों को याद भी नहीं करता। वो फॉरवर्ड देखता है अपने लोगों को। आज वो आपकी जिंदगी को फॉरवर्ड देख रहा है, आगे की तरफ देख रहा है। वो हमेशा भलाई की बात करेगा, वो हमेशा सुलह की बात करेगा। अभी कुछ 2 मिनट जबरदस्त प्रेयर करेंगे खुदावंद के हुजूर, और उससे कहेंगे कि खुदावंद, मैंने जाना है कि तू मेरे साथ है, तू मेरी तरफ है, तू मेरे लिए है। मुझे अपनी राहों पर लिए चल। मैं आज से तेरा हूं। जैसे शागिर्दों का ईमान जो डोल रहा था उस दम पक्का हो गया। उस वक्त में वो पक्के हो गए खुदावंद में कि ये सच्चा है। आज खुदावंद कह रहे कि आप खुदावंद के साथ पक्के और सच्चे हो जाओ। आप खुदावंद के साथ पक्के और सच्चे हो जाओ, और ये जान लो कि मेरा खुदा अपने वादों में सच्चा है। 2 मिनट के लिए जबरदस्त प्रेयर करें और अपनी जिंदगी को, अपने फ्यूचर को खुदावंद के हुजूर सेव करें। क्योंकि खुदावंद, मैं तुझ पर ईमान रखता हूं, मैं ईमान रखती हूं कि मैं तेरा हूं, मैं तुझ पर छोड़ा गया हूं, मैं तुझ पर छोड़ी गई हूं, और मैं वापस ना लौटूंगा। आज से मेरी जिंदगी में तेरे लिए इनकार नहीं होगा। आज से मैं इनकार नहीं करूंगा, क्योंकि आज तू मेरी जिंदगी में जिंदा हुआ है। आज से मैं किसी सिचुएशन में तेरा इनकार नहीं करूंगी। आज से शैतान का कोई झूठ मेरे पर नहीं चलना पाएगा, ना कोई शक चलने पाएगा, ना कोई गमगीनी चलने पाएगी। खुदावंद, आज से तू मेरा है और मैं तेरा हूँ। मैं तेरे लिए जीऊंगा, तू मेरा खुदावंद है। मैं ब्लेसेड हूं क्योंकि तू मेरा खुदावंद है। बुलंद आवाज से, बुलंद आवाज से, बुलंद आवाज से
Eke de be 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 me unsha rana mana mama ba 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 reke shishia sa ba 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 re ha reana ba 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 खुदावन रिवाइव कर रहा है मैं देख रहा हूँ खुदावन रिवाइव कर रहा है नया कर रहा है जिंदा कर रहा है आज के कलाम के सबब से खुदा जिंदा कर रहा है जिंदगी बख्श रहा है लाका यस्सा का यहाया Ere bere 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 sasya bara bara basaha. Inna ra ba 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 bere be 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 be. Ra ba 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 oshaham. जिंदा हो जाओ यीशु के नाम से जिंदा हो जाओ यीशु मसीह के नाम से जिंदा हो जाओ यीशु मसीह के नाम से जिंदा हो जाओ यीशु मसीह के नाम से हर एक मुर्दा चीज जिंदगी पाए यीशु के नाम से रकाया या हर एक मुर्दा रिलेशनशिप जिंदा हो जाए यीशु के नाम से दादा दादा बाबा बाबा बेयोशा रे बे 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 बेयोशा बाबा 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 याशा रिया खादामा सखेरे रे बेबेश रिया माना मसला प्रोसिया मेरे पीछे के या खुदावन मैं तेरा शुक्र करता हूँ इस साल के लिए जब ये साल आखिर होने को है ये अगला महीना मैं सारी पुरानी चीजों को छोड़ता हूं शक की चीजों को खौफ की चीजों को और मैं तुझ पर मुकम्मल ईमान लाता हूं और मैं ईमान लाता हूं बाप कि तू मेरे साथ रहा है तू मेरे साथ रहेगा जब ये साल इख्तिताम को है मैं अपनी जिंदगी को तुझे देता हूं मेरी जिंदगी का मुकम्मल कंट्रोल ले अगला महीना मेरे लिए मुबारक ठहरा अगला महीना मुझे तुझ में कंप्लीट करे अगला महीना ब्लेस्ड हो अगला महीना ब्लेस्ड हो यीशु मसीह के नाम से हर एक एरिया ब्लेस्ड हो यीशु मसीह के नाम से हर एक एरिया पूरा हो यीशु मसीह के नाम से हर एक कमी और घाटा पूरा हो यीशु मसीह के नाम से अगले महीने आपके लिए जवाब लेकर आए यीशु मसीह के नाम से आंसर लेकर आए यीशु मसीह के नाम से मैं आपके लिए दुआ करता हूं रिसीव करें यीशु मसीह के नाम से ऐ मेरे खुदावन मैं तेरी कलीसिया को बरकत देता हूं बाप मैं से जुड़ी एक एक चीज को छूता हूं और ब्लेस करता हूं यीशु मसीह के नाम से तेरे मार खाने से इन्होंने शिफा पाई है तेरे मार खाने से हर एक लानत इनकी जिंदगी से जाती रही है तेरे मार खाने से बाप इनकी जिंदगियां बाप तेरे हुजूर में कामिल ठहरी हैं तेरे मार खाने से बाप इन्होंने ब्लेसिंग पाई है बाप आज के कलाम के सबब से जब बाप हम तुझे याद करते हैं तू तेरे उन बाप हाथों को और पाँव को बाप तू दिखाता है कि ये सब कुछ तूने हमारे वास्ते किया है बाप तेरे लोग तेरे मार खाने से शिफा पाएं बरकत पाएं राशि पाएं हर एक वो चीज़ बाप जो इनकी दरकार है वो इस अगले चढ़ते महीने में पूरी हो यीशु मसीह के नाम से पूरी हो यीशु मसीह के नाम से इनके आंसर यीशु मसीह के नाम से रिसीव हो इनके घराने बहाली पाएं इनकी प्रेयर्स के जवाब आए यीशु मसीह के नाम से रिवाइव आए यीशु मसीह के नाम से रिवाइव हो यीशु मसीह के नाम से हर एक डिप्रेशन जाता रहे हर एक बीज जो शैतान का बोया हुआ है जाता रहे यीशु मसीह के नाम से खुदावन तेरे और इनके दरमियान में शैतान ने जो गैप क्रिएट किए हैं यीशु मसीह के नाम से वो खत्म हो खत्म हो खत्म हो यीशु मसीह के नाम से ये चढ़ता महीना इनके लिए ब्लेसिंग को लेकर आए इत्मीनान को लेकर आए फेवर को लेकर आए अपॉर्चुनिटीज को लेकर आए बल्कि फुल टर्न को लेकर आए यीशु मसीह के नाम से मैं ब्लेस करता हूं तेरे लोगों को इनका आज तेरे हुजूर में आना मुबारक हो क्योंकि तू इनका खुदावंद है ये मुबारक है यीशु मसीह के नाम से मांगते और पाते हैं आमीन यीशु मसीह के लिए तालियां बजाएं कलीसिया हालेलुया हालेलुया